अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाज़रीन, आज की जो बड़ी ख़बर जो आज इस टॉपिक के ऊपर आज हमने बात करनी है वो प्यूटन के हवाले से हम बात कर लें। आईसीसी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने जुम्मे के दिन जो व्लादिमीर प्यूटन जो सदर के जो सरबराह हैं उसके हवाले से उन्होंने एक अरेस्ट वारंट जारी किया था। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने की और यूक्रेन के जो वार के हवाले से वहाँ पर उन्होंने वार की, और जिसके नतीजे में बड़े पैमाने पर अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल जो यूरोपियन मीडिया या कैपिटलिस्ट मीडिया हो या कैपिटलिस्ट जितने भी ममालिक हैं, बकौल उनके कि जो रशिया ने यूक्रेन के ऊपर बड़ा जुल्म किया, और उस वजह से जो इंटरनेशनल जो कोर्ट है आईसीसी उसने एक अरेस्ट वारंट जारी किया था प्यूटन का। जुम्मे के दिन को इसको चूज़ किया गया। जुम्मे के दिन ये वारंट जारी हुआ और उसके पीछे दो वजूहत थे। जो सबसे बड़ी वजह वो ये थी कि जो चाइना का प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, और उनकी चाइना का जो प्रेसिडेंट था उनका विज़िट था रशिया की तरफ, और उन्होंने रशिया जाना था मंडे को 3 रोज़ा दौरे के ऊपर, यानी आज उसने 3 रोज़ा दौरा करना था, जिसके लिए जिसको रोकने या उसको किसी तरीके से उसमें खलल डालने के लिए वारंट जारी किया गया था। दूसरी बात यह कि चाइना जब जब से रशिया और यूक्रेन के बीच में जब वार हुआ है तब से आज तक चाइना और चाइना के जो प्रेसिडेंट थे या चाइना की जो टॉप लेवल की लीडरशिप थी वो रशिया उन्होंने विज़िट नहीं किया था। बहरहाल ये जो है शी जिनपिंग की विज़िट होना था, इस सिलसिले में उन्होंने एक ये वारंट जारी किया था कि आईसीसी की जो कोर्ट की जजेस ने जब वारंट इसलिए जारी किया था कि जो चाइनीज़ हैं वो वहाँ पे विज़िट ना करें, और जो रशिया के ऊपर ऑलरेडी बड़े किस्म की जो पाबंदियाँ लगी वो मज़ीद ही उनके ऊपर पाबंदी लगे। अच्छा, ये जो कुछ एक सिनेरियो इन्होंने किया, उससे पहले मैं चाहता हूँ कि थोड़ी सी हम लोग आज आईसीसी के हवाले से बात कर लें। इंटरनेशनल जो क्रिमिनल कोर्ट है ये क्या है? बेसिकली ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। ये कब बनी है? आईसीसी के जो कोर्ट हैं ये बने हैं 2002 में, और इससे पहले ये एक इसके हवाले से ये कहा जाता था कि ये क्यों बनाई गई, इसके पीछे बड़ा एक बैकग्राउंड है कि दुनिया के अंदर जितनी भी बड़ी बड़ी जंगें हुई जिसके हवाले से यानी कि एक कम्युनिटी की ख़त्म हो गए, बहुत सारे जो कौमें थी उनको नेस नाबूद किया गया, इलाकों को तबाह किया गया, तो उसको रोकने के सिलसिले में उसका जो एक उन्होंने जो तरतीब बनाई थी उस हिसाब से इसको कहते हैं कि ये रूम स्टेट के हवाले से इसके नाम से बड़ा मशहूर एग्रीमेंट जो है। ये एग्रीमेंट 1998 में हुआ था। इससे बहुत सारे इसके ममालिक मेंबर थे। बाद में फिर इसके साथ ही जो मेंबर ममालिक थे उनके थ्रू इन्होंने आईसीसी का जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोड बनाया। आईसीसी के जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद इस वक्त 123 है। अगर आईसीसी की हम कुछ चंद एक मेंबरों की मैं बात कर लूँ तो उनमें से आपको कोई भी ऐसा मुल्क नज़र नहीं आएगा जो इस वक्त दुनिया में तबाही का जो बास बना है, जो जितने भी जो अज़ाब डाले हैं मुल्कों के ऊपर, वो मुल्क इस जो आईसीसी के इस कानून और इस ज़ाब्ते के अंदर नहीं आता है। यानी मेरे मुराद यूएसए है। यूएसए जो है वो इस जो आईसीसी की जो कानून है या आईसीसी का जो मेंबर है वो नहीं है, उन्होंने विड्रॉल किया था, वो इसके मेंबर नहीं रहे। अगर आप उसके बाद दूसरे नंबर पर जो सबसे बड़ा जुल्म बर्पा करने वाला मुल्क जो वो इसराइल है, इसराइल भी इसका मेंबर नहीं है। इसके साथ अगर हम चाइना और रशिया की बात कर लें, चाइना और रशिया इसके मेंबर रहे हैं, लेकिन वो लोग वहाँ पर इस कानून के हवाले से उनके यहाँ बड़े शूक शुबात है। रशिया में तो कभी इस कानून के ऊपर कोई इन्वेस्टिगेशन करने की इजाज़त नहीं दी। दुनिया में जो इसके जो टॉप लेवल के जो जो चंद ममालिक हैं जिनके मैं अगर आप नाम उनके ले लूँ कौन कौन से ममालिक ऐसे थे जो आईसीसी के मेंबर हैं इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, उसमें अगर जर्मनी, फ्रांस, जापान, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, इंडिया, मेक्सिको, अर्जेंटीना, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान भी इसका मेंबर है। पाकिस्तान 2003 से इसका मेंबर रहा है। अच्छा, एक उसके हवाले से अगर एक हम और इस पे अगर एक इम्पोर्टेंट नुक्ते के ऊपर अगर मैं बात कर लूँ, मैंने यहाँ पर उसको नोट किया था। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने आज तक जो केसेस रिज़ॉल्व किए हैं वो 7 केसेस रिज़ॉल्व किए हैं, जिनमें से 5 केसेस में उन्होंने गिल्टी जो है वो एक्यूट किया है और उनके ऊपर सज़ा का भी सिस्टम हुआ है, यानी टोटल अभी तक 7 केसेस किए हुए।
اب یہ کیسز کہاں کہاں ہوئی ہیں، یہ بڑا جو ہے ان کیسز کی، یعنی کہ ICC کورٹ کے جو کیسز ہیں، انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے کیسز کس کس ممالک کے اوپر لاگو ہیں، کہاں کہاں انہوں نے انویسٹیگیشن کیا، یہ بڑی انٹرسٹنگ سی بات ہے۔ اگر آپ اس کے حوالے سے یہ سن لیں تو آپ کو بھی مزہ آئے گا۔ انہوں نے ریپبلک آف کانگو، یوگانڈا، سوڈان، کینیا، مالی، لیبیا، ان کا جو فوکس رہا ہے وہ ان افریقن کنٹریز کے حوالے سے۔ جو رشیا کا اس ICC کے حوالے سے جو ان کے آبجیکشن، اور چائنا کی بھی آبجیکشن اس بات کے اوپر ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ ایسے چھوٹے چھوٹے جگہوں میں ہاتھ ڈالتے ہیں، لیکن بڑی مگرمچھوں کا آپ نے آج تک ہاتھ نہیں ڈالے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں جتنی بڑی جو جنگیں ہیں، جو ٹاپ لیول کی بڑی جنگیں مسلط کس نے کی ہے، وہ آپ سب کو معلوم ہے۔ اگر میں 2002 سے آنورڈ ابھی تک کی جنگوں کی بات کروں، اس کے پہلے تو امریکہ جو ہے نا گاڈ فادر ہے دنیا میں عذاب ڈالنے کا، جنگوں کا۔ صرف میں 2002 سے لے کر ابھی تک کی بات کر لوں تو دنیا میں عراق وار ہوا 2003 سے لے کر 2011 تک، سب کو معلوم ہے امریکہ نے کیا، کتنی تباہی پھیلائی، کتنا ظلم بربریت ہوا، کسی نے آج تک پوچھا؟ سیریا میں سیول وار ہوا، سب کو معلوم ہے، اندھے ایک عام انسان کو سمجھ آتی ہے کہ اس جنگ کے پیچھے کون تھا، کس نے وہاں پر جو باغیوں کو پرووائڈ کیا اسلحہ، کس نے سپورٹ کی، کس کے بیاب کے اوپر یہ ہوا۔ افغانستان کے وار امریکہ نے کیا، امریکہ نے تباہی پھیلائی افغانستان کے اندر۔ یمن کے اندر سیول وار میں کس کا رول رہا ہے؟ امریکہ لابی رہی ہے۔ پھر لیبیا کے اندر جو خاص کر کرنل قذافی کی جو اسٹیٹ تھی لیبیا، وہ بہترین قسم کا ایک افریقہ کا ملک، تو اس کو تباہ کرنے میں کس کا ہاتھ رہا ہے؟ وہ بھی جو ہے وہ امریکہ کا۔ اب انٹرنیشنل جو اس طرح کے جو کوڈز ہیں، جن لوگوں کے یعنی کہ جو اس طرح کے ادارے بنائے ہوئے ہیں، لائک ICC ہے، UN ہے، یونائٹڈ نیشن ہے، نیٹو، شیٹو، یہ جتنے بھی ادارے ہیں، ان اداروں کا مقصد صرف اور صرف امریکہ اور ان کے الائی ہیں، ان کے جو ایجنٹس ہیں، ان کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ ان ملکوں نے کبھی بھی کسی غریب ملک کے لیے سپورٹ میں کچھ نہیں کیا۔ دنیا میں اس وقت جو سب سے زیادہ ظلم ہے، وہ جو ہے ظلم جو ہو رہا ہے وہ فلسطینی کے اوپر ہو رہا ہے، فلسطین کے اوپر ہو رہا ہے۔ آج تک ICC نے کتنے جو ہے وہ وارنٹ انہوں نے جاری کیے ہیں ان کے اوپر؟ پیوٹن کے حوالے سے تو انہوں نے فوری طور پر یہ جاری کر دیا، لیکن یہ ان کی ناکامی ہوئی۔ چائنا کا صدر نے رشیا کا وزٹ کیا، یہ 3 دن کا دورہ ہے ان کا، بڑا فائنینشیل ان کے آپس میں بہت سارے ایگریمنٹس ہوں گے، ڈیلنگ ہوگی، جو ریجن کے لیے بہرحال یہ 2 ممالک ہیں جو بڑے اس وقت پازیٹیو سوچ رہے ہیں، خاص کر ہماری ساؤتھ ایشیا، پوری ایشیا کے لیے ان کا کردار بڑا اسٹرانگ رہے گا۔ لیکن جتنے بھی جو انٹرنیشنل لیول کے جو اس طرح کے جو ادارے ہیں، چاہے وہ UN کا ادارہ ہو، چاہے وہ ہیومن رائٹس کے نام کے اوپر ادارے ہو، چاہے وہ نیٹو کے ہو، چاہے اقوام متحدہ ہو، یہ سارے کے سارے وہ ادارے ہیں جو صرف اور صرف سرمایہ داروں کے بڑے بڑے جو بت ہیں، جس میں برطانیہ ہے، فرانس ہے، امریکہ ہے، اسرائیل ہے، ان کے جو گروپس ہیں، ان کو سپورٹ کرنے کے لیے بنائے گئے۔ تو ناظرین، یہ آج کی جو ہماری بڑی خبر یہ تھی کہ ICC نے پیوٹن کے اوپر ایک اریسٹ وارنٹ جاری کیا تھا، جس کو جو ہے چائنا نے بھی ریجیکٹ کیا ہے۔ چائنا نے بھی اس کو کہا کہ ہم ایسے کسی قانون کے حوالے سے ہم نہیں مانتے۔ رشیا نے تو اس کو جوتی کی نوک پہ بھی نہیں رکھتا۔ تو یہ کچھ آج کی اپڈیٹ تھی۔ نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔